तमाम क्लासों की तालीमी वीडियो हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ बेल के आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे स्टूडेंट्स, बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। हमारे सामने पॉलिटिकल साइंस 4th ईयर, इसका नेक्स्ट सवाल है कि बरतानवी निज़ाम में काबीना का किरदार और खसूसियात। काबीना की अहम खसूसियात। काबीना की अहम खसूसियात मंदरजा झैल है। इंतज़ामिया और मुकन्ना में हम आंगी। बरतानिया का जो है काबीना, उस निज़ाम में इंतज़ामिया और मुकन्ना में बहुत ज़्यादा हम आंगी पाई जाती है। इंतज़ामिया वो होती है फौज पुलिस जो कानूनों को नाफिज करती है, मुकन्ना का काम है कानून बनाना, और दोनों के दरमियान बहुत गहरा ताल्लुक होता है। काबीना के अराकीन और वज़ारा के अराकीन सब मुतफ़िक्का जो मुकन्ना के हैं मुतफ़िक्का रुकन होते हैं। वो पार्लियामेंट के तमाम अजलासों में शिरकत करती हैं, इनकी कार्रवाइयों में मुकम्मल तौर पर हिस्सा लेते हैं और मुख्तलिफ मुसव्वदात और पार्लियामेंट में पेश करते हैं और उन्हें मंजूर करवाते हैं। वो अपनी बनाई हुई पॉलिसी का मुकम्मल तौर पर दिफा करते हैं और पार्लियामेंट में उठाए जाने वाले तमाम सवालों का जवाब देते हैं। बरतानवी पार्लियामेंट अमरीकी कांग्रेस से मुख्तलिफ होती है क्योंकि अमरीका में सदर या इसकी काबीना कांग्रेस के सामने जवाबदेह नहीं होते, जबकि बरतानिया में काबीना और पार्लियामेंट के सामने जवाबदेह होते हैं। नंबर 2 पे कौन सी बात है? सियासी हम आंगी। बरतानवी निज़ाम में यानी काबीना का किरदार क्या है? तो सियासी निज़ाम में हम आंगी। बरतानवी काबीना जो है सियासी बरतानवी निज़ाम में एक रवायत है, काबीना के अराकीन एक ही सियासी जमात के रुकन होते हैं और इनके हमेशा एक जैसे ही नजरिए होते हैं, यानी एक ही पार्टी के बंदे होते हैं। यही चीज़ें इनमें वहदत फ़िक्र को जन्म लेती हैं। जब एक ही पार्टी के बंदे होंगे तो उनमें इत्तेहाद होगा, लेकिन अगर बाज़ औक़ात हंगामी हालात में मखलूत काबीना भी तश्कील दी जाती है तो तमाम अराकीन की जिम्मेदारी होती है कि वो अपने तमाम इख्तलाफात काबीना के अजलास में ही ख़त्म कर दें। काबीना के अजलास के बाद वो सिर्फ वही बात करेंगे जो काबीना में फैसला होगा। बरतानवी सियासी निज़ाम में जो है काबीना सियासी निज़ाम जो है उसमें बड़ा इसका अहम किरदार है। बरतानवी निज़ाम जो है उसमें जो वज़ीर होते हैं वही काबीना के भी रुकन होते हैं। यकजहती होता है इत्तेहाद, इकट्ठा एक ही बात करना। काबीना के अराकीन में एक कमाल की यकजहती होती है। तमाम अराकीन अपने अख्तलाफात को किसी सूरत में भी पार्लियामेंट या आम लोगों पर मुनकशाफ नहीं करते। जब वो काबीना के अजलास से बाहर आते हैं तो सब अराकीन काबीना के अंदर होने वाले फैसले जो संजीदगी और गौर व फिक्र के बाद तश्कील पाते हैं, उन्हीं फैसलों को काबीना का मुश्तरका फैसला करार देते हैं। अगर किसी वजीर आज़म को काबीना के फैसले से इख्तलाफ हो तो वो काबीना के किसी अमल पर इतफाक न करे तो इसे मुस्तैफी होना पड़ता है। उसके बाद वज़ारती ज़िम्मेदारी का असूल। वज़ारती ज़िम्मेदारी का असूल बरतानवी सियासी निज़ाम में काबीना की खसूसियात के हवाले से बहुत ज़्यादा अहम है। इसी असूल के तहत काबीना में शामिल वज़रा अपनी ज़िम्मेदारी को दो तरह से निभाते हैं। कानूनी ज़िम्मेदारी। काबीना के वज़रा की ज़िम्मेदारी जो है वो बहुत ज़्यादा है। कानूनी ज़िम्मेदारी से मुराद ये है कि काबीना का हर वज़ीर अपने महकमे के मुतल्लिक जो भी इंतज़ामी अहकामात जारी करेगा वो तमाम अहकामात मलका के नाम पर जारी किए जाते हैं। तमाम अहकामात पर हर महकमे के मुतल्लिका वज़ीर के दस्तखत दर्ज होते हैं, जिससे ये पता चलता है कि फ़लाँ वज़ीर ने ये अहकामात जारी किए हैं। अगर इनमें अहकामात के तहत जायज़ काम हो तो ठीक है, और अगर इनके अहकामात के तहत नाजायज़ काम हुए तो वो कानूनी तौर पर अहकामात का ज़िम्मेदार होगा और इसके खिलाफ अदालत कार्रवाई करने की मजाज होगी। वज़रा की कानूनी ज़िम्मेदारी के तहत ही ये कहा जाता है कि मलका कोई गलत काम नहीं कर सकती, क्योंकि मलका तो कोई हुक्म ही नहीं देती, सारे काम वज़ीर करते हैं। सियासी ज़िम्मेदारी। वज़रा की सियासी ज़िम्मेदारी ये है कि तमाम वज़रा चाहे वो काबीना में या पार्लियामेंट के मेंबरान सब इनफरादी और इज्तिमाई तौर पर दारुल अवाम के सामने जवाबदेह होते हैं और अपनी अपनी कारकर्दगी से मुतल्लिक उठाए गए सवालों के जवाब देते हैं। इनफरादी ज़िम्मेदारी का असूल। वज़रा की इनफरादी ज़िम्मेदारी का असूल तमाम वज़रा को अपने महकमे में ज़िम्मेदारियाँ जो है चलाने पर मजबूर करता है, क्योंकि वो
انہیں کو یہ ذمہ داریاں دی جاتی ہیں اور انہیں کا کام ہوتا ہے کہ ان کو بہتر طریقے سے کرے۔ اس کے بعد وہ اپنے محکمے کا سربراہ ہونے کے ناطے اس محکمے کے نشیب و فراز کا مکمل طور پر ذمہ دار ہے۔ وہ تمام ذاتی طور پر ہر قسم کے غلط اعمال کا خود ذمہ دار ہوگا۔ اس کے ساتھ اس کی پالیسیوں پر تنقید کرنے کے مجاز ہوں گے اور اسے مستعفی بھی ہونے پر مجبور کر سکتے ہیں، لیکن اکثر ایسا نہیں ہوتا، بلکہ تمام وزراء اجتماعی طور پر اپنے ساتھی کی مشکل وقت میں مدد کرتے ہیں اور اپنے مسائل سے نکلنے کے لیے قیمتی مشورے دیتے ہیں۔ اجتماعی ذمہ داری کا اصول۔ وزراء کی اجتماعی ذمہ داری کا اصول یہ ظاہر کرتا ہے کہ تمام وزراء کابینہ کے کسی بھی فیصلے کو مکمل ہم آہنگی اور یکجہتی سے طے کرتے ہیں اور پھر تمام وزراء مسئلے کے حل پر اجتماعی طور پر متفق ہوتے ہیں۔ پھر اگر ان کے فیصلوں پر پارلیمنٹ عدم اعتماد یعنی اعتماد کی کہ یہ کہے کہ پارلیمنٹ ہمیں ان پر اعتماد نہیں، تو وہ عدم اعتماد پوری کابینہ کے خلاف ہوتا ہے، جس سے تمام وزراء کو وزیر اعظم سمیت مستعفی ہونا پڑتا ہے۔ تمام وزراء ایک ساتھ تیرتے ہیں اور ایک ساتھ ڈوبتے ہیں۔ یہاں پہ بڑی امپورٹنٹ بات انہوں نے کہی ہے، کیونکہ تمام وزراء ایک ہی بات ہوتی ہے ان کی، رازداری کی روایت۔ برطانوی کابینہ میں تمام کارروائی رازدارانہ اور بالکل نجی نوعیت کی ہوتی ہے۔ کابینہ کے تمام وزراء کابینہ کے اجلاس یا کارروائی میں ہونے والی بحث کو کسی پر منکشف نہیں کرتے اور نہ ہی اپنے ذاتی اختلافات کو کسی دوسرے ادارے پر ظاہر کرتے ہیں۔ ہر وزیر اس بات کا حلف دیتا ہے کہ وہ کابینہ کی تمام کارروائی کو راز رکھے گا اور کابینہ کے اتحاد اور ایک یکجہتی کو برقرار رکھنے کے سلسلے میں بھرپور تعاون کرے گا۔ بادشاہت کی بے دخلی۔ کابینہ کے تمام وزراء ملک کے معاملات خود بخود سر انجام دیتے ہیں۔ ملکہ کو وہ اپنی کارروائی میں مداخلت نہیں کرنے دیتے۔ ملکہ خود بھی کابینہ کے اجلاس میں شرکت نہیں کرتی۔ وزیر اعظم کابینہ میں کیے گئے فیصلوں اور حکمت عملیوں کو بادشاہ تک پہنچانے کی ذمہ دار ہوتا ہے۔ کابینہ کی قیادت۔ پوائنٹ نمبر 9، کابینہ کی قیادت۔ برطانوی سیاسی نظام میں کابینہ کا جو کردار ہے اس کی بات ہو رہی ہے۔ وزیر اعظم ہمیشہ کابینہ کی قیادت کے فرائض سر انجام دیتا ہے۔ وہ کابینہ کے تمام اہم امور کی انجام دہی کرتا ہے، اس کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ کابینہ کی جو زندگی اور موت ہے وزیر اعظم کے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ وزیر اعظم تمام وزراء کو مختلف محکموں کی سربراہی سونپتا ہے۔ یہ کہتا ہے کہ آپ نے یہ محکمے سنبھالنا ہے، پھر ان وزراء کی سرگرمیوں کی نگرانی کرتے ہیں، یعنی وہ وزیر پھر کیا کر رہے ہیں پھر اس بات کی نگرانی کرتا ہے۔ وزیر اعظم تمام وزراء کو مختلف محکموں کی سربراہ سونپتا ہے، پھر ان کی نگرانی کرتا ہے، مناسب وقت پر وزراء کو ہدایت جاری کرتا ہے۔ اگر کوئی وزیر ان کی ہدایت کو خاطر میں نہ لائے تو اس کو ملکہ کے ذریعے مستعفی ہونے پر مجبور کرتا ہے۔ اس حوالے سے وزیر اعظم کو کابینہ میں مرکزی کردار کی اہمیت اور شخصیت تصور کیا جاتا ہے۔ کابینہ کی قانونی حیثیت۔ بغور مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ کابینہ کا جو قانونی حیثیت کے اعتبار سے اپنا کوئی وجود نہیں ہے، بلکہ کابینہ پریوی کونسل کی ایک کمیٹی کا نام ہے۔ کابینہ کے تمام اختیارات و فرائض رواجات اور روایات کی پیداوار ہے۔ کابینہ کی خصوصیات کے حوالے سے مندرجہ بالا بحث سے پتہ چلتا ہے کہ برطانوی سیاسی نظام میں کابینہ مرکزی حیثیت کی حامل ہے۔ اس وجہ سے کابینہ کو مختلف ماہرین سیاسیات نے مندرجہ ذیل الفاظ سے مزین کیا ہے۔ سیاسی محراب کا اہم کلیدی پتھر ہے، یعنی کابینہ سیاسی محراب کا پتھر ہے۔ ریاست کے جہاز کا سٹیئرنگ وہیل ہے، یعنی کابینہ جو ریاست کا جہاز ہے اس کا سٹیئرنگ کے طور پر کام کرتا ہے۔ ایسا شمسی مدار ہے جس میں تمام ادارے گردش کرتے ہیں، یعنی کابینہ ایسا نظام ہے جس میں تمام ادارے گردش کرتے ہیں۔ نیکسٹ ہے برطانوی کابینہ کے اختیارات و فرائض۔ تو انشاءاللہ اس ویڈیو کے ساتھ اللہ حافظ۔ نیکسٹ